बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फील्ड्स ऑफ साइकोलॉजी के हवाले से हम डिस्कस कर रहे थे। लास्ट टाइम हमने जिस टॉपिक को डिस्कस किया था वो क्लिनिकल साइकोलॉजी थी। अभी उसके बाद हमारे पास जो है वो मिलिट्री साइकोलॉजी आती है। मिलिट्री साइकोलॉजी के अंदर हम ये चीज़ देखते हैं कि फ़ौज के लिए किन नौजवानों की ज़रूरत होती है, मैनेजमेंट किस तरह से वहाँ पर परफॉर्म करती है, कौन से लोग जो है वो इस इदारे के लिए मौसर जो है वो साबित होते हैं। उसके अलावा बहैसियत फ़ौजी जो है उसकी ज़रूरियात क्या हैं, उसके जहन में मुल्क और कौम की इज़्ज़त और अपनी हैसियत जो है उसका कंसेप्ट कैसे उजागर किया जाता है। इसके अलावा जंग जीतने के लिए किस किस्म की स्ट्रेटजीज़ जो हैं वो अपनाई की जाती हैं। दौरान जंग मुश्किलात में या हादसात की सूरत में किस तरह से फ़ौज जो है वो मदद कर सकती है। मुल्क की सालमियत और कौमी वक़ार में इसका क्या रोल है, इसको मिलिट्री साइकोलॉजी जो है वो डिस्कस करती है। इससे रेलेवेंट जितना मटेरियल है वो आप बुक से देख लीजिएगा। मिलिट्री साइकोलॉजी एज सच हमारे यहाँ इतनी एप्लीकेबल नहीं है, सो इट्स नॉट एज मच इम्पॉर्टेंट एज इट शुड बी। नेक्स्ट हमारे पास जो ब्रांच ऑफ साइकोलॉजी आती है वो रहनुमाई और मुशावरत की नफ्सियात आती है। मुशावरत से मुराद होता है मशवरा देना। मशवरा देने से मुराद होता है कि किसी ऐसे शख्स के सामने अपने मसाइल को पेश करना जो अपने तजर्बे, इल्म और अपनी ज़हानत की मदद से आपको बेहतर मशवरा जो है वो दे सके, और वो मशवरा जो कि आपके मसाइल के हल में मददगार साबित हो। अब मुशावरत और रहनुमाई में एक बुनियादी फ़र्क जो है वो मौजूद होता है। रहनुमाई के अंदर आपके लिए ज़रूरी होता है कि जो लीडर है उसकी बताई हुई हदायत और इंस्ट्रक्शंस को आप फॉलो करें। इसके बरक्स अगर आप देखें तो मुशावरत के अंदर आप सिर्फ मशवरा लेते हैं, उस पर अमल करें या ना करें ये फ़र्द का अपना जो है वो फ़ैसला होता है। बाज़ औक़ात मुशावरत के दौरान इंसान की लर्निंग बहुत अच्छी हो जाती है और वो अपने मसाइल को उन पहलुओं से भी सोचना शुरू हो जाता है जिन पहलुओं से वो पहले नहीं सोच रहा होता। एक तजर्बाकार आदमी की राय मशवरे की रोशनी में उसके लिए नए पहलू, नए रास्ते जो हैं वो उजागर हो जाते हैं। अब हमारे पास मुशावरत की मुख्तलिफ जो है वो इक़साम हैं जिन्हें हम डिस्कस करते हैं। हमारे पास सबसे पहले जो मुशावरत की किस्म आती है वो अज़दवाजी मुशावरत आती है, जिसके अंदर आम तौर पर हम देखते हैं घरों के अंदर शादी ब्याह के बाद बहुत से मसाइल जो हैं वो आपस के तल्लुकात के हवाले से उभर आते हैं, और बाज़ औक़ात मियाँ बीवी के दरमियान ऐसी चपकलिश पैदा हो जाती है जो कि अल्टीमेटली आखिरकार किसी सेपरेशन या तलाक़ का सबब बनती है। तो ऐसे तमाम हादसा या वाक़यात को रोकने के लिए और ऐसे मसाइल को जो मियाँ बीवी के दरमियान जन्म लेते हैं या फैमिलीज़ के दरमियान जन्म लेते हैं शादी के बाद, उनको किस तरह से हल किया जाता है, उसके हवाले से किस तरह से गाइडलाइन दी जा सकती है, और मुदब्बराना अंदाज में किस तरह से उन मसाइल का ऐसा हल निकाला जाता है ताकि मुस्तक़बिल में दोबारा से वो मसाइल सर ना उठा सकें और फ़र्द जो है वो एक बेहतर अज़दवाजी ज़िंदगी जो उसको बसर कर सके। दूसरा ख़ानदानी मुशावरत होती है। आम तौर पर फ़र्द जिस ख़ानदान में रह रहा होता है वहाँ वो अपनी पोजीशन, अपने स्टेटस, अपने इम्पोर्टेंस जो होती है, अपनी अहमियत जो होती है उसको वो उजागर करता रहता है। और अगर फैमिली में किसी किस्म का इख्तलाफ आ जाए, मसाइल पैदा हो जाएं, चाहे वो माशरती एतबार से हैं, चाहे मुआशी एतबार से हैं, चाहे समाजी एतबार से हैं, चाहे वो तरबियत के एतबार से हैं, चाहे वो आपस में मेल जोल के एतबार से हैं, उन तमाम मसाइल की वजूहात को तलाश किया जाता है, उनको हल करने की कोशिश की जाती है, और प्रॉपर जो है वो गाइडलाइन या मशवरा जो है वो दिया जाता है, जिसकी नतीजे में फ़र्द जो होता है वो बेहतर तौर पर अपनी ज़िंदगी जो है वो बसर कर सकता है। ख़ानदानी मुशावरत आम तौर पर इसलिए की जाती है ताकि ख़ानदान के अंदर एक यूनिटी बरकरार रहे, एक यकजाइयत के साथ साथ ख़ानदान की ग्रूमिंग जो है या उसकी जो डेवलपमेंट है या उसकी जो प्रोग्रेस है वो आसान तरीके से हो सके। उसके बाद तीसरी जो हमारे पास मुशावरत आती है वो पेशा वराना मुशावरत होती है। आम तौर पर उन लोगों को जो अपनी तालीम
نوجوان نسل جو اپنی تعلیم مکمل کر چکی ہوتی ہے اس کو اس کی تعلیم، اس کے رجحان اور اس کے انٹرسٹ کی بنیاد پر مختلف فیلڈز میں جانے کے حوالے سے گائیڈ لائن جو دی جاتی ہے اسے ہم پیشہ ورانہ مشاورت یا ووکیشنل کونسلنگ جو ہے وہ کہتے ہیں۔ اس میں بنیادی طور پر ہم مختلف نفسیاتی آزمائشوں کو اپلائی کرتے ہیں اور ان آزمائشوں کی مدد سے ہم رجحانات، دلچسپیوں اور محرکات وغیرہ کا اندازہ لگاتے ہیں کہ کسی بھی فرد کے اندر جو ہے یہ تمام کی تمام چیزیں کیسے جو ہے وہ ایکٹ کر رہی ہیں۔ اور بحیثیت سینئر ممبر آف دا انسٹیٹیوشن یا جو تجربہ کار لوگ ہوتے ہیں مختلف فیلڈز کے اندر، وہ کس طرح سے اپنے مقام اور پوزیشن تک پہنچے ہیں، اور نوجوان نسل کو اس حوالے سے ہم کس طرح سے گائیڈ لائن دے سکتے ہیں، یہ سب کی سب چیزیں وہ پیشہ ورانہ مشاورت کے اندر جو ہے وہ ممکن ہوتی ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس تعلیمی مشاورت آتی ہے۔ تعلیمی مشاورت کے اندر ہم بچوں کو مختلف لیولز پر جو ہے وہ گائیڈ لائن دیتے ہیں۔ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پرائمری سطح پر بچوں کو تعلیمی حوالے سے کس طرح سے گائیڈ لائن دینی ہے، ثانوی سطح پہ یا سیکنڈری لیول پہ یعنی پرائمری سے میٹرک تک کی جو تعلیمی معیار ہے اس میں کس طرح کی گائیڈ لائن جو ہے وہ دی جا سکتی ہے، طلباء اور طالبات کو مزید تعلیم حاصل کرنے کے حوالے سے کیسے جو ہے وہ رہنمائی کی جا سکتی ہے، ان کی کیسی کونسلنگ کی جا سکتی ہے تاکہ وہ اپنے رجحانات، اپنے احساسات، اپنے خیالات کے مطابق مستقبل میں اپنے مضامین کی سلیکشن کریں اور ان اداروں میں جائیں جہاں پر وہ بھی اپنی ذہنی صلاحیتوں کو بہتر طور پر بروئے کار لانے کے بعد ملک اور قوم کی بہتر طور پر خدمت کر سکتے ہیں اور اپنی ذاتی حوالے سے بھی ترقی جو ہے وہ کر سکتے ہیں۔ اعلیٰ ثانوی سطح پر جو ہے وہ جو انٹرمیڈیٹ سے آنورڈ تعلیم ہے پی ایچ ڈی لیول کی، اس کے لیے طلباء کو کس قسم کی گائیڈ لائن کی ضرورت ہوتی ہے، پیشے کے اعتبار سے، تعلیم کے اعتبار سے، یونیورسٹی ایجوکیشن کے اعتبار سے کیسے ہم گائیڈ لائن دے سکتے ہیں، یہ سب کی سب چیزیں جو ہیں وہ ہم ہائر سیکنڈری لیول پر جب کونسلنگ کرتے ہیں تو طلباء کو ہم رہنمائی کرتے ہیں، ان کو مشاورت کہتے ہیں، تاکہ وہ اپنے تعلیمی مسائل کے متعلق آگاہ ہو سکیں، ان کی وجوہات کو جان سکیں اور ان کو دور کر سکیں تاکہ مستقبل میں ان کو ترقی کرنے میں، بہتر پوزیشن حاصل کرنے میں، تعلیمی میدان میں نمایاں ترقی کرنے میں ان کو مدد مل سکے اور وہ اپنی خودآداد صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے اپنی تعلیمی، ذاتی اور معاشرتی جو ترقی ہے اس میں مددگار ثابت ہو سکے۔ تو یہ تمام کی تمام جو مشاورت کی اقسام میں نے آپ کو بتائی ہیں یہ ہم کونسلنگ سائیکالوجی کے اندر ڈسکس کرتے ہیں۔ کونسلنگ سائیکالوجی میں جہاں میں نے آپ کو بتایا مشورہ دیا جاتا ہے، مشورہ ایک اوپن جو ہے وہ سجیشن ہوتی ہے جس پر عمل کرنا یا نہ کرنا انسان کے اختیار میں ہوتا ہے۔ اس کے برعکس رہنمائی جو ہوتی ہے، یہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ وہ ایک خاص ہدایات کے مطابق کی جاتی ہے، خاص مسائل کو خاص انداز میں جانچنے اور سمجھنے کے بعد ان کے حل کے حوالے سے کیا جاتا ہے۔ لہٰذا یہاں پر جو سب سے اہم چیز ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ رہنما یہ چاہتا ہے کہ اس نے جو ہدایت نامہ جاری کیا ہے اس کے مطابق اس کے فالوورز اس کو انڈرسٹینڈ کریں اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں تاکہ مسائل کو بہتر طور پر حل کیا جا سکے۔ یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ رہنمائی اور مشاورت کی نفسیات ہی ہمیں کلیئر کرتی ہے، بتاتی ہے۔ جو ٹائپس میں نے آپ کو بتائیں وہ ازدواجی مشاورت تھی، خاندانی مشاورت، پیشہ ورانہ مشاورت اور تعلیمی مشاورت۔ یہ اہم مشاورت کی اقسام جو ہیں وہ میں نے آپ کو بتائی ہیں جو مددگار ثابت ہوتی ہیں کسی بھی فرد کی رہنمائی کی نفسیات جو ہے اس کو انڈرسٹینڈ کرنے کے حوالے سے۔ If there be any problem or any query in your mind, you can ask and I am here to answer your query. May God bless you.